एक सिंगल पौवा बर्फ का किसी के पैर पे गिर जाए तो पैर कट सकता है, इतना वजन होता है। मेरे दोस्त साथियों, अल्लाह इस बंदों पे कैसे रहमत करता है। आसमानों से बर्फ गिरा दी, जमीन पे आने तक अल्लाह उसको कतरे में तब्दील कर देता है। यह है रब, यह है रब जो अपने बंदों से मोहब्बत करता है। सोचो, जो आज हम अपने आलीशान मकानों में, आरबेस्टा के मकानों में और कवेलियों के मकानों में जो बरसात के गाने लगा के सोने वालों, रातों में बरसात का मजा लेने वालों, सोचो उस रब की किबरियाई के बारे में। अगर 7-7 फीट की लादी मेरे और आपके घरों पे गिरती तो जमीन पर किसी का घर बाकी नहीं रहता। उसके बावजूद भी मैं और आप उस रब के नाफरमान हैं। सुबह होती है और शाम होती है, जिंदगी भी ऐसी ही तमाम होती। कहां है हमारी जिक्र की, अस्कार की तस्बीहात? कहां है हमारा अपने रब से लगाओ? मेरे अजीज और दोस्त साथियों, गौर करके देखिए, अंदाजा करिए वो रब अपने इन बंदों पे कैसे रहम करने वाला है। डॉक्टर लैरेन जॉन्स अपनी किताब टुडे मेडिकल साइंस में लिखता है, ये जो धूप मुझ पर आप पर गिर रही ना दोस्त साथियों, इसकी तपिश, इसकी शुआएं इतनी खतरनाक है, अगर डायरेक्ट किसी आदमी पर गिर जाए तो वह जमीन पर चलने के काबिल नहीं रहेगा। और हम धूपकाले के अक्सर महीनों में देखते हैं ना, अगर 42 डिग्री, 45 डिग्री, अगर 50 डिग्री निकल जाए तो गवर्नमेंट हॉलीडे डिक्लेयर कर देती है, स्कूलों को छोड़ दिया जाता है। लोग घरों के अंदर झाड़ों के नीचे कूलरों में बैठ के भी गर्मी महसूस करते हैं, एसी में बैठकर भी गर्मी महसूस करते हैं। क्यों? डिग्री इस कदर हो चुकी है कि लोग निकलना गवारा नहीं कर सकते बाहर। और अगर ज्यादा निकली तो रोज अखबारात में आता है, लू से इतने लोग मर चुके, इतने लोग मर चुके। मेरे दोस्त साथियों, मेरे दोस्त साथियों, लेकिन अल्लाह मुझ पर आप पर कैसे रहम करने वाला है। अल्लाह मुझ पर आप पर कैसे रहम करने वाला है। डॉक्टर लैरेन जॉन्स लिखता है, जमीन और आसमान के बीच में अल्लाह ने एक परत को बिछा दिया। जमीन और आसमान के बीच में अल्लाह ने एक परत को बिछा दिया, जिसको साइंस की जबान में, जिसको जदीद साइंस की जबान में ओजोन कहा जाता है। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, जो डायरेक्ट आप पर नहीं बल्कि ओजोन शुआओं को छान कर लोगों पर छोड़ी जाती है। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, गौर करने वाले बने, अगर ये ओजोन नहीं होती तो 80 और 90 डिग्री तक धूप जा सकती थी। 80 और 90 डिग्री तक, अगर 80 और 90 डिग्री तक अगर धूप चले जाए, आदमी के भेजे नाक, मुंह, कानों से फट के बाहर निकल जाएंगे। वो रब है, वो रब है जो आप पर इस कदर बेइंतहा मोहब्बत करता है। हम उसके बदले में उसका क्या एहसान बजा लाते हैं। थोड़ा सा हम ये 6 और 7 फीट के जिस्म पर गौर और फिक्र करके देखें। तस्वुर करें कभी हम कि मां के पेट में हम क्या खाकर पैदा हुए, और दुनिया में जब आप आए तो हमारा क्या हाल था। सर के बाल से लेकर पैर के नाखून तक उस अल्लाह के हकीकी अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कैसा सांचे में ढालकर मुझे आपको संवारा और बनाया, सुधारा है। ये 6 और 7 फीट के जिस्म पर गौर कर लो दोस्त साथियों, तो आपको इस बात का एहसास हो जाएगा कि वो रब अल्लाह कैसा बेइंतहा मोहब्बत करने वाला है। अगर इस बस्ती के अंदर कोई 1-2 आंख की जगह अगर 1 आंख वाला बच्चा पैदा हो जाए और उसकी आंख बाजू नहीं बल्कि उसकी नाक के ऊपर निकली जाए, तो क्या कोई शख्स उसकी शक्ल को देखना गवारा करेगा? सोचो, एक अगर 7 हाथ या 8 हाथ वाला बच्चा पैदा हो जाए तो कोई उसको देखना गवारा कर सकेगा? एक 10 या 12 पैर का बच्चा आ जाए, सोचो दोस्त साथी, वो अल्लाह कैसा रब्बुल इज्जत है, वो कैसा खालिक है, तुम्हारे मां के रहम में तुम्हें संवार के सुधार के दुनिया में ला रहा है। वो कैसा कारीगर है और कैसे तुम्हें संवार रहा है। सोचो उसकी किबरियाई के बारे में, सोचो उसकी अजमत के बारे में, जानो उसकी किबरियाई के बारे में। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, अल्लाह रब्बुल इज्जत जो समंदर के सीनों को चीरते हुए कश्तियों को चलाता है, अगर तुम उसकी जात पर यकीन करते हो तो रात के सीने को चीर कर सुबह के सूरज को निकाल दे। वो रब जो पहाड़ों में, पत्थरों में कीड़ों को रिख्त अता करने वाला, वो रब 1000 फीट उड़ता हुआ परिंदा जमीन पे अपने रिख्त को देख लेता है और समंदर की तह में चलने वाली मच्छियां अपने रिख्त को पा लेती है। मेरे अजीज और दोस्त साथियों, उस रब की किबरियाई के बारे में, उसकी अजमत के बारे में अंदाजा करें।
اور یہ جو جسم، یہ زندگی جو اللہ نے عطا کیا، اس کا شکر ادا کرے. ہم سب سے پہلے اس کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا. یہ عظیم ترین نعمت ہے اللہ کی کہ اللہ نے مجھے اور آپ کو انسان بنایا. اس کے بعد اس کا احسان ہے، ورنہ میں اور آپ کیا کر سکتے تھے اللہ کا؟ اگر اللہ انسان کی جگہ جانور بنا دیتا تو کیا کر سکتے تھے ہم اللہ کا؟ سوچئے، غور کریے، ہم اللہ کا کیا کر سکتے تھے اگر اللہ انسان کی جگہ جانور بنا دیتا تو؟ میرے دوست ساتھیو، اللہ کیا کہتا ہے؟ وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. لَقَدْ خَلَقْنَا، اللہ کہہ رہا ہے ہم نے احسن تقویم، سب سے بہترین سانچے میں انسان کو ڈھالا اور اسے تخلیق کرا ہے. میرے عزیز اور دوست ساتھیو، اللہ قسم کھا کے کہہ رہا ہے وَالتِّينِ وَالزَّيْتُونِ وَطُورِ سِينِينَ وَهَٰذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ. قسم ہے تین کی، زیتون کی، امن کا شہر مکہ کی قسم، ہم نے انسان کو سب سے بہترین انداز میں بنایا. لو، اللہ کہہ رہا ہے، اللہ قسم کھا کے کہہ رہا ہے یہ بات. اور آج اللہ کی اہمیت، اس کا مقام دلوں سے نکلتے چلے جا رہا ہے. عزیز اور دوست ساتھی، اس کے بعد محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت، آپ کی اہمیت، آپ کا مقام اور آپ کا مرتبہ کیا ہے؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، صحاح ستہ کی معتبر دلائل کی حدیث جس میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن، ڈے آف ججمنٹ کے دن، یوم القیام کے دن، اللہ رب العزت 5 سوال کرے گا. اور جب تک، جہاں تک میری آواز جا رہی ہے، پس پردہ جتنی میری ماں اور بہنیں بیٹھ کے سن رہی ہے اور جتنے میرے دوست احباب سن رہے ہیں، ان تک یہ میسج، یہ پیغام ہے، اور وہ سننے کے بعد دوسروں تک اس الفاظ کو، اس مقام کو پہنچاتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پانچ چیزیں اللہ قیامت کے دن سوال کرے گا، 5 چیزوں کا. جب تک بندہ ان 5 چیزوں کا جواب نہیں دے گا، وہ جنت کی ہوا تک کھا نہیں سکے گا. اللہ اکبر. 5 سوال. یوں تو قبر کے 3 سوال ہو گئے، اور ڈے آف ججمنٹ کے دن، محشر کے دن، اللہ اس وقت 5 سوال کرے گا. قبر کے 3 سوال، من رب کا، ما دین کا، من نبیک. یہ 3 سوال، یہ 3 سوال. اس کے بعد وہ آخری سفر کی پہلی منزل جس کو قبر کہتے ہیں، جہاں انسان اپنی محنت سے، اپنی کاوش سے کمائے ہوئے بڑے بڑے محلات، مکانات چھوڑ کے چلے جاتا ہے. کیا خوب کسی شاعر نے کہا، یاد رکھ سکندر کے حوصلے تو حالی تھے، جب گیا تھا دنیا سے دونوں ہاتھ خالی تھے. کیا خوب کسی شاعر نے کہا، جن کو تو اپنا کہتا ہے وقت کا چلن دیں گے، چھین کر تیری دولت 2 ہی گز کفن دیں گے. عزیزو، دوستو، چھین کر تیری دولت 2 ہی گز کفن دیں گے. جن کو اپنا کہتا ہے، میری اولاد، میری بیوی، میرے بچے، میرا کاروبار، میرا خاندان، جس کو اپنا کہتا ہے وقت کا چلن دیں گے، تیرے گھر سے جنازے کو اٹھا کر قبرستان تک پہنچائیں گے، چھین کر تیری دولت 2 ہی گز کفن دیں گے. جس کے لیے تو محلے ٹھہرا کیا تھا، جن کو اپنا کہتا ہے کل تجھے بھلا دیں گے، تیرے چاہنے والے تیرے منہ پہ خاک ڈالیں گے. عزیزو، یہ زندگی بہت کم ہے. جہاں تک مجھے اور آپ کو اس کے ذکر میں، اس کے اذکار میں، نبی کے طریقے پہ وقت مل جائے تو کاٹنے کی کوشش کریں، کیونکہ بڑی تیزی کے ساتھ سال یوں گیا اور یوں ختم ہونے کے لیے ہے، مہینہ یوں گیا اور یوں ختم ہونے کے لیے ہے، دن نکلا اور یوں ختم ہونے کے لیے، لمحہ اور منٹ، گھنٹے سب کے سب سکڑتے چلے جا رہے ہیں. انسان اپنی زندگی کی آغوش میں بھی سکڑتے چلے جا رہا ہے. اللہ کے لیے اس بستی کو چھوڑ کر اس بستی کی طرف جانا ہے جہاں سے آدمی لوٹ کے پھر کبھی واپس نہیں آتا. وہ بستی جس کو شہر خاموشا کہتے ہیں، وہ بستی جس کو قبرستان کہتے ہیں، جہاں پر جیسے آج میں یہاں پر آپ کو ایک تقریر کر رہا ہوں اور آپ سننے والے ہیں، اور وہاں پر میری ایک لاش